जनाब एक मरतबा फिर आप सबको नूर रमज़ान में खुश आमदीद कहते हैं। 10 रमज़ान मुबारक जो फतेह मक्का का दिन भी है, वो फतह कि जिसको तारीख हमेशा ये याद करती रहेगी, ऐसी फतह जिसमें खून का एक कतरा भी नहीं बहाया गया, और ऐसी अजीम फतह कि सलाम उस पर कि जिसने खून के प्यासों को क़बाएं दी, सलाम उस पर कि जिसने गालियां सुनकर दुआएं दी। जनाब आज उसी फतह पर कि उस फतह में जो आज तक हमारे लिए सबक है, क्या राज मुज़मर था, और ऐसी फतह जिसका अंदाज दीगर हमें दुनिया में कहीं नजर नहीं आता। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस फतह के हवाले से बात करने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला प्रोफेसर जहानारा लुत्फी साहिबा से। क्या राज मुज़मर है इस फतह में कि जब दोनों तरफ जो कबीले हैं या दोनों तरफ जो ग्रोह हैं पहले आमादे जंग भी थे, और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिकमत ने उसको ऐसा बना दिया कि बगैर किसी जान का खतरा हुए, किसी जान का ज़िया हुए, ये तमाम मराहिल ऐसी खुशलूबी से तय पाक। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस अजीम शान महीने में और ये अजीम शान दिन बिल्कुल कि जिसको इंसानी तारीख का हैरत अंगेज और रोशन बाब न सिर्फ हम बल्कि गैर मुस्लिम स्कॉलर्स जो हैं वो भी इस बात को तस्लीम करते हैं, और वाक़अतन ऐसे ही है। कुरान करीम के अंदर सूरह अल-फतह है, और सूरह अल-फतह का जो बैकग्राउंड है, शान नुज़ूल है, और जो जब वो नाजिल हुई तो वो सुलह हुदैबिया से वापसी के मौके पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इसका नुज़ूल हुआ। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही इन्नहु लफतहुन, क्योंकि सुलह हुदैबिया से मुतालिक जो सहाबे कराम थे उनके दिलों में थोड़े से शुकूक और शुबहात थे, या कम से कम थोड़ा सा हुज़्न और मलाल था, वो उसको किसी और पैराए में ले रहे थे। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जो सर तस्लीम खम उन्होंने किया था वो अतात की वजह से। असल में बज़ाहिर था ना ये कोने में गोशे में बज़ाहिर जो नजर आ रहा था कि शायद इसमें मुसलमानों का ज्यादा नुकसान, शायद कुछ मतलब ज़ाहिर तो फहम और फरासत की बातें कि उनकी समझ में। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब इस बात की यकीन दहानी फरमा दी कि वल्लज़ी नफ्सु मुहम्मदिन बियदिही इन्नहु लफतहुन, बेशक यानी जिसके हाथ में मोहम्मद की जान है ये उसकी तरफ से वाक़अतन फतह है। और फिर इन्ना फतहना लका फतहन मुबीनन, इससे इसका आगाज होता है। मुबीन का मतलब है बिल्कुल वाज़े। और उसके बाद देखिए कि जी वापसी के बाद जो आपने इब्तिदा में कहा कि जौक तर जौक जो है मुसलमान होने लगे लोग, और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो दावत और तबलीग का जो काम है वो शाहानी सल्तनत जो थे, बादशाह थे दीगर बड़ी बड़ी ताकतों के और बड़े बड़े ममालिक के, उन तक वो दावत पहुंचाई। और फिर उसके बाद आप देखिए इर्द गिर्द के लोग जो हैं वो इस्लाम में दाखिल होना शुरू हो गए। जितना काम जो है वो 19 साल में नहीं हुआ था, वो 2 साल के अंदर हो गया। 6 हिजरी सुलह हुदैबिया और 8 हिजरी फतेह मक्का। आप देखिए इन 2 सालों में इतने लोग मुसलमान हुए कि वो 19 बरसों में नहीं हुए थे। फतेह मुबीन तो हो गई ना, ये फतेह मुबीन हो गई। और उसके बाद आप ये देखें कि ताकत का तवाजुन किस तरह पलट जाता है कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्के में जब फातेह बनकर दाखिल हो रहे हैं तो 10,000 का लश्कर उनके साथ, और वो लश्कर वो है जो किसी और वजह से नहीं, किसी यानी उसकी यानी उनकी कोई हिर्स और हविस नहीं है, कोई लालच नहीं है, बल्कि वो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जान निसारान अल्लाह से मोहब्बत करने वाले लोग हैं। वो 10,000 का लश्कर उनके साथ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। ये तो ये मतलब जो हमने कहा कि बैकग्राउंड है इसका कि इसको फतेह मक्का को किस तरह हम देखें कि कैसे वो हुआ। उसके बाद हम ये देखते हैं कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें दाखिल होते हैं मक्का मुकर्रमा में, आप देखिए कि ये वो मक्का है कि जहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐलान इस्लाम के बाद जिन मसाइब का शिकार आप हुए और जिन मसाइब से मुसलमानों को दो चार होना पड़ा, उसकी तारीख में और कहीं नज़ीर नहीं मिलती। यानी इतना शदीद था। और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिस तरह मुझे तकलीफें दी गई अल्लाह के रास्ते में, उस तरह किसी भी शख्स को तकलीफ न दी गई। ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है। और आपने फरमाया और आपने मुसलमानों को वहां से हिजरत की इजाजत दी। 2
مرتبہ حبشہ کی طرف مسلمان ہجرت کر کے گئے، اس کے بعد ہجرت مدینہ ہوئی، اور جب ہجرت مدینہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں تو اس وقت مکے کی طرف رخ کر کر آپ کس بے چینی کا اظہار فرما رہے ہیں کہ اے مکہ میں تو یہاں سے نہیں جانا چاتا، مگر تیرے بیٹے مجھے نہیں رہنے دیتے۔ آپ دیکھیں وہ مکہ ہے جس کے لیے آپ نے سر اٹھا کے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائی اور وہ مسلمانوں کا کعبہ ہو گیا۔ آپ دیکھیں یہ وہ مکہ ہے جس میں آپ آتے ہیں، قرآن کریم اس شہر کی قسم اس لیے کھا رہا ہے کہ آپ اس میں تشریف فرما ہے، اے محمد جس میں آپ چلتے پھرتے ہیں، آپ جس میں گھومتے پھرتے ہیں، وہ شہر۔ اور اس کے بعد میں پھر اذا جاء نصر اللہ فتح القریب ہے نا، آپ دیکھیے کہ یہ ہمارے پے در پہ جو ہے کامیابیاں آ رہی ہیں، اور ہم دیکھ رہے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نشانیاں آ رہی۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں داخل ہوتے ہیں، اس کے بعد آپ دیکھیے کہ جی لوگوں کا کیا ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ نہ معلوم آج ہمارے ساتھ کیا سلوک ہونے والا ہے۔ یہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے، اصل میں ہم اگر اس پر فوکس کریں تو یہاں جو ایک خاص چیز ہمیں نظر آتی ہے وہ یہ کہ انسانی تاریخ کا وہ بے مثال واقعہ کہ جب ایک فاتح کو پوری دسترس حاصل تھی، پوری ان کے اوپر کمانڈ حاصل تھی، اور اس کے ساتھ جو اس کے ساتھی تھے وہ تیار تھے کہ ایک اشارہ کریں تو ہم تحس نحس کر سکتے، ٹھیک ہے، جو اشارہ حضور کی طرف سے ہو جاتا اس اشارے پہ عمل درآمد ہوتا۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فتح کی ہی تلاوت فرما رہے ہیں، اس میں داخل ہوتے وقت ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ فرما رہے ہیں جب بتوں کو گرایا جا رہا ہے تو آپ فرما رہے ہیں جاء الحق وزہق الباطل ان الباطل کان زہوقا۔ لیکن آپ قرآن کی آیت تلاوت فرما رہے ہیں کہ یہ تو ایسا تو ہو نہیں تھا، یہ اب جاء الحق یہ حق آ گیا ہے اور باطل مٹ گیا، اور بے شک باطل جو ہے وہ مٹنے والا ہے۔ تو آپ دیکھیے کہ یہ ایک بہت بڑا یعنی بہت عظیم الشان واقعہ ہے۔ پھر دیکھیے کہ جس کنجی سے جس کلید سے خانہ کعبہ کو کھولا جا رہا ہے اس کا بھی ایک بڑا بہت ہی خوبصورت واقعہ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت آپ مکے میں تھے اور آپ نے اعلان فرمایا، اسلام کا دعوت دی، آپ نے ایک مرتبہ عثمان بن ابی طلحہ کو کہا کہ اس کو میرے لیے کھول دو تو اس نے منع کر دیا، انکار کر دیا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم دیکھنا ایک دن یہ کنجی یہ چابی مفتاح میرے پاس ہوگی اور میں جس کو چاہے اس کو دوں گا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب یہ مفتاح آتی ہے ان کو بلوایا جاتا ہے عثمان بن ابی طلحہ کو، اور وہ آتے ڈرتے ڈرتے، اور پھر معاملہ ہو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرت عباس فرماتے کہ حضور یہ آپ بنو ہاشم کو دے دیجئے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ نہیں، آج کیا ہے، الیوم یوم البر والوفاء، آج تو نیکی کا دن ہے اور آج وفا ایفاء عہد وفا کا دن ہے، جی لوگوں کے ساتھ اس نے سلوک کرنے کا دن ہے۔ اور آپ پھر ان کو بلاتے ہیں عثمان بن ابی طلحہ کو، کنجی ان کو عنایت فرماتے ہیں، اور آج تک عظما وہ کنجی جو ہے آج تک اسی خاندان کے پاس، کتنی عظمت کی بات ہے اور کتنی بڑی بات، سبحان اللہ۔ اور یہ دنیا کا ایسا واقعہ بھی ہے کہ فاتح نے کسی مفتوح کو پھر ایڈمنسٹریشن بھی دے دی، بے شک ایسا بھی واقعہ ہے جو تمام تر اتنی خوبصورتی سے آپ نے احاطہ کیا ہے فتح مکہ کا کہ جو پہلی چیز اس میں سوال جو میں دیکھتی ہوں وہ سوال آپ سے کرنا چاہتی ہوں، لیکن یہ دیکھ لیتی ہوں پہلے کہ کالر ہمارے ساتھ کیا سوال کرنا چاہتے ہیں۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کون بات کہہ رہی ہیں؟ وعلیکم السلام۔ ٹی وی کا والیوم بند کیجیے گا آپ۔ جی میں بول رہی ہوں شکیلا۔ شکیلا کہاں سے؟ حیدرآباد دکن بتایا گیا ہے۔ جی ہاں حیدرآباد سے۔ جی شکیلا کیسی ہیں آپ؟ جی ٹھیک ہوں اللہ کا کرم۔ ٹی وی پہ آواز سن رہی ہیں، بات کیسے ہوگی میری آپ کی، کیا کروں میں؟ جی میرا سوال آپ سے یہ ہے، میری امی روزے تو رکھ لیتی ہیں، نماز نہیں پڑھتی، وہ اکثر بھول جاتی ہیں، انہیں آتی بھی نہیں ہے۔ اب بہت سے لوگ عموماً بولتے ہیں فاقہ ہے، فاقہ کہلاتا ہے جیسے۔ ٹھیک ہے جی، کال کرنے کا بہت بہت شکریہ، بڑا اچھا اور بہت اہم سوال ہے، اور یہ سوال تو تقریباً روز ہی ہمارے ارد گرد گشت کرتا رہتا ہے، تو انہی کے سوال سے انشاءاللہ تعالی بریک سے آنے کے بعد دوبارہ آغاز کریں گے، لیکن اس وقفے کی مسافت تو جناب بہرحال طے کرنی ہے، اس وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتا ہے۔